अस्सलाम वालेकुम बशारत साहब, मैं बीनश काज़मी बोल रही हूँ आरएनए से। वालेकुम अस्सलाम। सर, आज तो पहले आपको बहुत बहुत मुबारक हो। आज नेशनल ब्रॉडकास्टर्स डे है और आपने ब्रॉडकास्टिंग डे जी जी 23 जुलाई को हर साल बनाया जाता है और आपको तो सब लोग जानते हैं। आप हमारे शहर खास के बहुत ज़्यादा नामी गरामी ब्रॉडकास्टर रह चुके हैं और आज भी आप वक्त पे वक्त करते रहते हैं ब्रॉडकास्टिंग के साथ पार्टिसिपेट। तो आप बताइए इस दिन की खसूसियत क्या है, क्यों मनाया जाता है, कैसे शुरुआत हुई और आपके एक्सपीरियंस के बारे में अगर आप हमारे नाज़रीन को बता सकें। जी बेनिश जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और आपकी इस बात से मैं माजी की गलियारों में चला गया। जी कहाँ से शुरू करूं, क्या कहूं आपसे, समझ नहीं आ रहा है। बचपन से रेडियो सुनते आए हैं। जब हम छोटे थे तो तब बिजली कम होती थी, वैसे बहुत कम, खासतौर से सर्दियों में छतगीर या मोमबत्ती वगैरह जलाते थे और एक बड़े बूढ़े बुजुर्ग सब बच्चे इकट्ठे होते थे, तो एक सबका साथी होता था, वो रेडियो कश्मीर श्रीनगर खासतौर से होता था। जी तो सारे प्रोग्राम और बाकी उसके बाद बाकी प्रोग्राम भी सुनते थे, चाहे बीबीसी हो, वैसे अमेरिका हो, डॉच वेले हो, इवन रेडियो बीजिंग उन दिनों आता था, वो भी सुनते थे हम। जी और कराची वगैरह, ये इस्लामाबाद, सब प्रोग्राम उर्दू सर्विस और इंडियन रेडियो की सब सुनते थे हम। मैं जाती तौर पे सुनता था। इस हवाले से मैं ये आपसे कहूंगा कि अगर आज अल्लाह ताला का करम हुआ है जहां मैं हूँ, जहां लोगों ने फिर मोहब्बत दी है, शफकत दी है, सपोर्ट किया है, जी इज्जत एहतराम इकराम और इख्तियार सब कुछ दिया हुआ है, तो ये इसकी शुरुआत बेसिकली ब्रॉडकास्टिंग से ही हुई। अगर मैं सियासी मैदान में भी आया तो वजह इसकी वो शोहरत है जो लोगों ने मोहब्बत करके दी। जी जब मैं रेडियो में था, वही वजह हुई मैं यहाँ तक पहुंच गया। तो मेरा सफर ही यहीं से शुरू हुआ है, ब्रॉडकास्टिंग से ही। और मुझे याद है जब मैं छोटा भी था तो डरते थे हम ज्यादा प्रोग्राम सुनने से। और मैं तो फिर जब सोते थे, खासतौर से सर्दियों में, तो मैं रेडियो को अपने सरहाने रख के जीरो वॉल्यूम पे रख के रात 11:30 पौने 12 तक प्रोग्राम सुना करता था। वो आवाज सिर्फ मेरे कान तक पहुंचती थी और उसके आगे नहीं जाती थी। जी तो बड़ा शौक वहीं से परवान चढ़ा। बहुत सारे लोगों को सुना करते थे, बहुत सारे लोगों को। और ब्रॉडकास्ट आज मुझे याद है 23 जुलाई, ये 27 ये जो 1900 नहीं, इनफैक्ट 1923 को यहाँ पे बॉम्बे में पहली बार, बॉम्बे प्रेसिडेंसी में शुरू नहीं, जी जी 1923 में पहली बार बॉम्बे ये जो प्रेसिडेंसी रेडियो क्लब ने पहले प्रोग्राम शुरू किए थे। जी जी 1923 की बात है। फिर 1927 में ऑफिशियली स्टार्ट हुआ। इंडियन ब्रॉडकास्टिंग कंपनी लिमिटेड बन गई, IBS। जी और 1927 में, ये 23 जुलाई। उसके बाद 1930 में शायद 30 या 36 में, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं, तो तब ये बाज़ाब्ता तौर पे इसको इंडियन स्टेट ब्रॉडकास्टिंग कंपनी बनाया गया। और फिर उसके बाद 36 में ऑल इंडिया रेडियो के नाम से ये आगे बढ़ा। बड़ा कंट्रीब्यूशन है ऑल इंडिया रेडियो का ओवरऑल पूरे बरसगीर में, क्योंकि ये तो जाहिर है जब से आजादी हुई 47 में, उससे पहले भी ये रेडियो चलता था, तो पूरा बरसगीर ही समझ लीजिए आप, खासतौर से इंडियन सब कॉन्टिनेंट में बड़ा कंट्रीब्यूशन हमेशा से रहा है, लोगों हर को तरह से। जोड़ता था सरहदों के पार, स्टेट्स के अक्रॉस अगर हम बात करते तो लोग जुड़ते थे रेडियो ब्रॉडकास्ट के जरिए कि एक टाइम पे हम कभी कोई एक प्रोग्राम देख रहे हैं। वो गलियारे आपके उस जमाने के माजी के जो हैं। मैं क्या बताऊं आपको, मैं उर्दू सर्विस बहुत सुनता था और इंडियन रेडियो की, क्योंकि जब तक उर्दू का सवाल है, हमारा अजीब मिजाज है कश्मीरी जो हम हैं। मुझे सबसे बड़ी दिक्कत आ जाती है, अगर उर्दू के एतबार से अब बात करें, मुझे सबसे बड़ी दिक्कत आ जाती है जब किसी कश्मीरी से कोई ये कहता है कि आपको उर्दू बोलना नहीं आती है। ये किसी भी तरह से जरूरी नहीं है कि हम कश्मीरियों को सही उर्दू बोलना आए।
کیونکہ اپنی اپنی زبان ہوتی ہے. اگر ہم اردو بولتے ہیں تو اگر ہم کشمیری انداز اس میں جھلکتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ ہم کشمیری ہیں، جس پہ ہمیں فخر ہونا چاہیے. لیکن خواہ میں ہمارا ایک مزاج بن گیا ہے کہ اگر کوئی پنجابی سٹائل کا اردو بولتا ہے تو ہمیں لگتا ہے کہ دس از دا بیسٹ اردو، یہ اچھا اردو اسپیکر ہے. اور خاص طور سے جو اس پار کا علاقہ ہے اور ادھر کا علاقہ ہے، یہاں پہ اردو جو ہے اس میں پنجابیت بہت زیادہ ہے، پنجابیت کا عنصر بہت زیادہ ہے، سٹائل بہت زیادہ ہے اس میں. تو دیکھا جائے تو اگر اس کو بھی کہیں وہ صحیح اردو ہے، شاید وہ بھی صحیح اردو نہیں ہے. اسی طرح سے کبھی کبھی بڑا عجیب لگتا ہے دریش جی، کیونکہ ہم نے ایک فلم دیکھی ہے اگنیپت، اس میں متھن چکرورتی کا ایک رول تھا. وہ ساؤتھ انڈین طرح سے ہندی بولتے ہیں اینڈ ہی گاٹ دا نیشنل ایوارڈ فار دیٹ رول. اب اگر اس شخص کو ہندی تامل سٹائل میں بولنے کے لیے نیشنل ایوارڈ ملتا ہے، اور ہمارے کشمیری بھائی یا بہن یا بچے یا بچیاں اگر اردو کو کشمیری سٹائل میں بولتے ہیں، ان کو وہ تلفظ نہیں آتا ہے یا وہ ڈکشن نہیں آتا ہے، ہم ان کو بڑا عجیب سمجھتے ہیں، برا بلا کہتے ہیں. بہت تکلیف ہوتی ہے اس بات کی. اسی لیے میں یہ مان کے چلتا ہوں کہ جب ہم پنجابی سٹائل کی اردو پہ بھی کہتے ہیں بہت شاندار اردو ہے، اچھی اردو بولتے ہیں وہ، لیکن سوال یہ کہ اس میں پنجابی عنصر ہوتا ہے. تو اسی لیے مجھے یاد ہے بچپن سے جب میں اردو سروس سنتا تھا، وہ ایک اعتبار سے صحیح اور ٹھیٹ اردو ہوا کرتی تھی، آج بھی ہے وہ. تو وہ سن کے مجھے یہ احساس ہوا کہ صحیح اردو کیا ہے، اور دوسرا یہ کہ کس علاقے کی زبان اس علاقے کی اردو میں جھلکتی ہے یا وہاں سے چھلکتی ہے. تو یہ پروگرام سن کے بڑا شوق پروان چڑھا تھا اردو سروس کیا. اور ایک کراچی سے ایک پروگرام آتا تھا، ایک بڑے اچھے براڈ کاسٹر تھے وہاں پہ، بچپن کی بات ہے، ممتاز محلسی نام تھا ان کا. وہ اس زمانے میں ایک لائیو پروگرام کرتے تھے رات کو شاید 10 بجے. اس میں وہ لائیو میں نے پہلی بار اس زمانے میں سنا کہ وہ پہلی بار اس میں کہ وہ خبر بتاتے تھے کہ سڑکوں کا کیا حال ہے، ٹمپریچر کیا ہے، بارش کہاں ہو رہی ہے، آہستہ گاڑی چلائیے، کوئی ٹکر نہ لگ جائے، دیکھیے گاڑی کی آپ کی ہیڈ لائٹس چلتی ہیں وغیرہ وغیرہ. اسی طرح سے اردو سروس سے بھی ایون ہم جلندھر ریڈیو پہ سنا کرتے تھے بچپن میں. بہت کم آتا تھا، مطلب بہت مشکل سے آتا تھا، لیکن جلندھر ریڈیو پہ سنا کرتے تھے ہم. تو پھر اتفاق سے میری سروس کی شروعات بھی آل انڈیا ریڈیو جلندھر سے ہوئی. تو یہ پھر شوق بڑھتے گیا. تو پھر ہم ریڈیو پہنچ گئے اور بہت سارے پروگرامز کیے وہاں پہ، کیجول بھی کیے اور باقی اسپیشل پروگرامز میں حصہ بھی لیا. اور سکھانے والے بھی تھے، ہاں سیکھا بھی بہت اور خود بھی محنت کی اور بڑا اچھا لگا. اور میں آج بھی آپ کو بول رہا ہوں کہ مجھے سب چیزوں سے زیادہ خود یہ لگتا ہے کہ میں آج بھی براڈ کاسٹر ہوں. اس بات کا مجھے بڑی خوشی ہے اور فخر ہے اس بات پہ. جی، انسان کے تلفظ، انسان کی بات کرنے کا طریقہ، اور ریڈیو میں سب سے زیادہ جو مشکل ہے، آپ جو کردار پلے کر رہے ہیں وہ آپ کو اپنی زبان سے ہی لوگوں تک پہنچانا ہے. آج کے میڈیا کے زمانے میں ہم چہرے کے ایکسپریشنز، لوگوں کے لباس، لب و لہجہ سب دیکھتے ہیں، بٹ وہ خوبصورت زمانہ اور تھا جب ہم لوگ انسان کی تلفظ سے پہچان جاتے تھے کہ کس ریڈیو کا ایک خاص ہے. دیکھیے جب آپ ٹیلی ویژن کی بات کریں گے، فلم کی بات کریں گے، وہاں پہ آپ کیمرے کے سامنے ہوتے ہیں اور آپ اس کردار کو یا اس جو آپ وہاں پہ پرفارمنس کرتے ہیں، اس کردار کو آپ لباس سے بھی، لوکیشن سے بھی، اور اس شخص کے چہرے کے ایکسپریشن یا ایکشن سے بھی اس کردار اور اس ڈائلاگ کو آپ پورا کر دیتے ہیں تاکہ وہ صحیح معنوں میں اس کا احساس لوگوں تک پہنچ جائے. لیکن ریڈیو میں ایک بڑا مشکل معاملہ یہ ہے کہ آپ کو سب کچھ اپنی آواز سے ہی کرنا ہے، اس میں شکل صورت نہیں ہے. میں آپ کو بتا دوں، میں بہت سارے پروگرامز کرتا تھا باقی اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کے بھی، الگ بھی. ایک نعیمہ جی نے جب لندن BBC اردو سروس سے آ کے یہاں پہ شہربین شروع کیا تو یہ 10 منٹ کا ہوتا تھا 5 دن کا، مرحوم اشرف ساحل صاحب کے زمانے میں. تو انہی دنوں میں جلندھر سے آیا تو 5 دن ہوتا تھا یہ، سوموار سے لے کر جمعہ تک، جمعہ المبارک تک ہوتا تھا. تو سیٹرڈے سنڈے 2 پروگرام تھے. سیٹرڈے تھا سنیچر کو کہکش بازگشت، جو پرانی چیزیں ہیں ان پہ وہ پروگرام تھا، پرانی روایتیں یا پرانی چیزیں، پرانے اقدار. اور
संडे इतवार को होता था कहकशां। ये दोनों प्रोग्राम होते थे 7:20 पे 2 दिन, शनिचर और इतवार को, और बाकी 5 दिन इसी वक्त पे शहरबीन 10 मिनट चलता था। अभी दोनों प्रोग्राम में करता था, बाज़गश्त भी और कहकशां भी। और बाज़गश्त में 2 सेगमेंट थे, एक जनरल बातचीत, किसी पुरानी शहर के बारे में, किसी पुरानी चीज के बारे में, किसी पुराने लिबास के बारे में या खान पान के बारे में, और दूसरा सेगमेंट उसमें हुआ करता था हिकायत सादी। और कहकशां प्रोग्राम जो था वो साइंसी मालूमात पे था। अब एक शख्स 2 दिन एक ही वक्त पे 2 प्रोग्राम करता है, तो मेरे लिए चैलेंज ये था, जो खुद ही मैंने चैलेंज लिया, मुझे बताया किसी ने नहीं, मेरे लिए चैलेंज ये था कि कहीं मेरी आवाज या मेरी बात की वजह से, मेरे स्टाइल की वजह से सुनने वाले को शनिचर का प्रोग्राम इतवार का ना लगे और इतवार का प्रोग्राम शनिचर का ना लगे, क्योंकि आदमी तो एक ही बोल रहा है, सेम है। तो मैंने चैलेंज खुद ही क्रिएट करके उसको एक्सेप्ट कर लिया इस सूरत में कि मैंने दोनों प्रोग्रामों का स्टाइल चेंज कर दिया। तो एक दिन क्या हुआ कि मैं ये रिकॉर्डेड प्रोग्राम होता था, मैं घर में शनिचर को बैठा हूँ जवाहर नगर में, तो ये कहकशां प्रोग्राम लगा, मैं सुन रहा हूँ, तो मेरे अबू बोले कि ये कौन पेश कर रहा है। मैंने कहा मैं क्या बात कर रहा हूँ। तो जब प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचा तो हमारे अनाउंसर साहब ने कहा कि आप कहकशां प्रोग्राम सुन रहे थे, पेश कर रहे थे सैयद बशारत बुखारी। तो मैं अबू जी कह रही है तुम हो? मैंने कहा जी मैं हूँ। बड़ी तो बड़ा मुख्तलिफ है। मैंने कहा मेरी कामयाबी यही है कि आपने पहचान पाए। जी। आपने पहचान पाए, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि आपको, इसलिए मैंने कहा ना कि यहाँ सब कुछ आवाज से होता है जी। कि बाज़गश्त में पहले सेगमेंट में एक स्टाइल, बाज़गश्त के दूसरे सेगमेंट में दूसरा स्टाइल, और कहकशां में बिल्कुल ग्राफ वो रनिंग उसमें मैं करता था। इसी तरह से बाकी प्रोग्राम भी करते थे हम, बहुत सारे प्रोग्राम। उनमें सबसे दिलचस्प प्रोग्राम था मेरा, या तो सुबह कश्मीर करते थे या फिर फैम सुबह। सबसे अच्छा मुझे लगता था इन द सेंस कि उसमें मैं खुद होता था, मीन्स कि बाकी प्रोग्राम में हम स्क्रिप्ट के एतबार से चलते थे, वहां में खुद बशारत बुखारी था। हेलो रेडियो कश्मीर, जो फोन इन हम म्यूजिकल प्रोग्राम करते थे फोन इन फरमाइश में। तो इसलिए ये ब्रॉडकास्टिंग डे के एतबार से जब आप बात करते हैं तो ब्रॉडकास्टर होना बहुत ही मुश्किल काम है, बिकॉज आज के दिन आपने ये बात छेड़ दी, तो अगर इजाजत हो तो मैं और बात कर लूं। जी बिल्कुल। बेसिकली क्या होता है कि हमने भी थोड़ा सा चेंज लाया है कि हमने सोचा अगर हम स्क्रीन पे आपको दावत देते और ये सिर्फ वॉइस ओवर है, जैसे आकाशवाणी ऑल इंडिया रेडियो का फॉर्मेट रहा है कि गुफ्तगू हो रही है, इंटरव्यू हो रहा है, कोई प्रोग्राम होस्ट हो रहा है, तो सिर्फ आवाज सुनाई दे। मैं आपकी इस अकल की दाद देता हूँ। तो मैं आपको ये बता रहा था कि मैं भूल गया क्या बोल रहा था मैं आपसे, समथिंग निकल गया ज़हन से। आप प्रोग्राम्स के हवाले से बात कर रहे थे। मैं ये कह रहा था आपसे कि ब्रॉडकास्टर होना बड़ा मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। लेकिन हमारा प्रॉब्लम क्या है, हम सब का, पूरे समाज का, हम किसी भी ब्रॉडकास्टर और एक प्रेजेंटर में कोई फर्क महसूस नहीं करते हैं। हम इसको एक मानते हैं, हम ये एक नहीं होते। बिकॉज कोई भी शख्स जो टॉकर आता है रेडियो कश्मीर में या किसी भी रेडियो में जाता है, जो एज टॉकर आता है, वो शायर भी होता है, कलमकार होता है, आपका अफसाना निगार होता है। तो वो आता है अपनी आवाज में अपनी बात को पेश करता है। वो एक अच्छा प्रेजेंटर भी हो सकता है और अच्छा प्रेजेंटर नहीं भी हो सकता है, बिकॉज ही इज ए प्रेजेंटर। अच्छा भी हो सकता है, अच्छा नहीं भी हो सकता है। अगर वो अच्छा नहीं भी है तब भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो एक एक टॉकर आता है, वो अपनी बात कह के चला जाता है। या आप किसी अफसर से कोई का इंटरव्यू लेते हैं, किसी वजीर का इंटरव्यू लेते हैं, किसी शायर का इंटरव्यू लेते हैं, किसी समाज के किसी भी या किसी किसान का इंटरव्यू लेते हैं, तो वो जिस तरीके से बोलेगा उसका अपना तरीका है। वो अच्छा भी हो सकता है, वो अच्छा नहीं भी हो सकता है। सो यू कैन से कि एक प्रेजेंटर जो है किसी भी प्रोग्राम का जनरल सेंस में, वो अच्छा प्रेजेंटर भी हो सकता है, वो अच्छा प्रेजेंटर नहीं भी हो सकता है। लेकिन जब आप ब्रॉडकास्टर की बात करते हैं, यहाँ पे एक बात को जहन में रखना बहुत लाजमी है, वो ये है कि ब्रॉडकास्टर खराब हो ही नहीं सकता है, इसलिए कि वो एक प्रोसेस से गुजरता है।
اس میں ریٹن ٹیسٹ بھی آتا ہے, اس میں آڈیشن بھی آتا ہے, یا ڈرامہ وائس جب ہوتا ہے اس میں پھر انٹرویو بھی ہوتا ہے. تو اگر آپ یہ کہیں گے کسی براڈ کاسٹر کو کہ یہ خراب ہے, اس کا مطلب وہ براڈ کاسٹر خراب نہیں ہے, نہ وہ شخص خراب ہے. اس کا مطلب جس پروسیس سے وہ چنا گیا وہ پروسیس خراب ہے. بیکاز بائی دا اینڈ آف دا ڈے وین یو سلیکٹ اے براڈ کاسٹر, تو اس کا بہترین ہونا لازمی بن جاتا ہے. سو ایک بڑا ڈفرنس ہے براڈ کاسٹر اور ایک پریزنٹر میں, یہ ایک بڑا لازمی ڈفرنس ہے. اور براڈ کاسٹر کے لیے یہ ضروری ہے, ایک پریزنٹر جب آتا ہے, جیسے ہمارے ریڈیو میں بہت سارے پروڈیوسرز بھی تھے, ہیں بھی, اور انہوں نے بھی پروگرامز پیش کیے ہیں وقتاً فوقتاً. ان میں سے کچھ لوگ بہت اچھا پروگرام پیش کرتے تھے, کچھ زیادہ اچھا نہیں کرتے تھے. پروگرام اچھا ہوتا تھا لیکن طریقہ کسی کا زیادہ اچھا ہوتا ہے, کسی کا کم اچھا ہوتا ہے. لیکن براڈ کاسٹر کے لیے ضروری ہوتا ہے اس کو پروگرام کا مزاج سمجھنا ہوتا ہے, پروگرام کا لہجہ سمجھنا ہوتا ہے, کہ کس طرح سے اس کو لوگوں تک کس پیرائے میں پہنچانا ہے, اس کو وہ بھی جاننا لازمی ہے. براڈ کاسٹر ہیز ٹو بی کمپلیٹ ان ایوری سینس, اس کو کمپلیٹ ہونا ہوتا ہے. اسی لیے جیسے ہم کبھی کبھی میں ہیلو ریڈیو کشمیر کرتا تھا تو وہاں پہ میرا لہجہ ڈفرینٹ ہوتا تھا. جیسے میں آپ سے بات کر رہا ہوں, پوچھتا ہوں کہ بتائیے کہاں رہتے ہیں آپ, کیا کرتے ہیں, آپ کے شہر کا موسم کیسا ہے. آپ کے براڈ کاسٹر ہونے کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ بشارت صاحب جب بھی آپ سے بات ہوتی ہے وقت کا نہیں پتا چلتا. وقت کی تنگی ہے, اس لیے تھوڑا سا میں آپ سے معذرت چاہوں گی, باتیں اور بھی ہیں. اگر آپ چھوٹا سا ایک وہ ہمیں ایگزامپل سنا سکتے جیسے آپ کرا کرتے تھے اس زمانے میں, کہ جب آپ کے فادر صاحب جو آپ کے والد جو ہیں وہ بھی نہیں پہچان پائے آپ کی آواز کا جو ٹیمپر فلو چینج ہوا, کہ اگر ہمارے ناظرین ابھی سن رہے ہوں تو ان کو بھی پتا نہ چلے کہ بشارت صاحب بول رہے ہیں. میں نے ایک جیسے بازگشت پروگرام ہم شروع کرتے تھے تو میں کہتا تھا کہ بازگشت پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. اس کے بعد اس کا دوسرا سیگمنٹ حکایت سادی, اور اب حکایت سادی. شیخ سعدی علیہ رحمت فرماتے ہیں, تھوڑا ٹون ڈاؤن اس میں. اور جب کہکشاں کرتا تھا میں تو اس میں یہ تھا کہ کہکشاں سننے والوں کی خدمت میں سید بشارت بخاری سلام عرض کرتا ہے. آج کے پروگرام کی وہ فاسٹ جاتا تھا اس میں گراف میں. تو اس میں یہ تھا, اس میں ہرگز یہ مطلب نہیں تھا کہ لوگ مجھے نہ پہچانے, بٹ اس میں میرا مقصد یہ تھا کہ میرے اس سٹائل کو لوگ اس پروگرام کے ساتھ جوڑ دیں, اور جب بھی یہ سٹائل سنیں گے ان کو لگنا چاہیے کہ یہ کہکشاں پروگرام ہے. اور جب بھی یہ دوسرا سٹائل سنیں گے ان کو دور سے لگنا چاہیے کہ آج بازگشت ہے, آج سنیچر ہے. میری وجہ سے لوگوں کی وار جو ہے سنیچر کا اتوار نہ ہو جائے اور اتوار کا سنیچر نہ ہو جائے. یہ بڑا اہم تھا, کیونکہ میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ جس خاندان سے میرا تعلق ہے, اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, اس خاندان میں ہم سے بہت پہلے, ایون آج 21ویں صدی یا 19ویں صدی میں پیدا ہوئے وہ, اور پھر میرے خیال سے 60 سال کی عمر میں انتقال کر گئے. جو پہلے ہندوستانی نژاد بفور 47 یونائٹڈ انڈیا میں جو پہلے ڈائریکٹر جنرل تھے آل انڈیا ریڈیو کے, وہ اس خاندان سے ہے جس خاندان سے میرا بھی تعلق ہے. ماشاءاللہ. مطلب وہ ہم سے پہلے ہیں, ہم ان کے بعد ہیں. ان کا نام ہے مرحوم, اللہ تعالیٰ مغفرت کر کے, سعید احمد شاہ بخاری المعروف پترس بخاری. وہ ہیومرسٹ بھی تھے, براڈ کاسٹر بھی تھے, اینڈ ہی از دا فرسٹ ڈائریکٹر جنرل آف یونائٹڈ آل انڈیا ریڈیو. اور وہ بھی پہلے ہندوستانی, پہلے انگریز ہوا کرتے تھے وہ ہے. اس کے ساتھ ہی ان کے چھوٹے بھائی زڑ بخاری, ذوالفقار علی بخاری جو ہیں, انہوں نے بامبے اسٹیشن شروع کیا, باقی چیزیں شروع کی. اینڈ ہی از دا پرسن, زڑ بخاری صاحب, وہ بھی براڈ کاسٹر تھے, شاعر بھی تھے. وہ 75 میں انتقال کر گئے, 1975 میں. وہ شخص ہے جنہوں نے برٹش براڈ کاسٹنگ کارپوریشن میں, جب انہوں نے ایسٹرن کنٹریز کے لیے, جیسے اس کیا بولتے ہیں مشرق وسطی, اس ہمارے علاقے کے لیے جب انہوں نے پروگرام شروع کیا, جس کو آپ شاید آج BBC اردو سروس بھی کہتے ہیں, تو ہی از دا فرسٹ پروگرام ہیڈ آف دیٹ اسٹیشن. اور آپ نے ان کی لیگیسی کنٹینیو کی ہے, جو لوگ آج بھی بخاری کے نام سے جب سنتے ہیں تو کان میں ذہن میں پہلا نام آپ ہی کا آتا ہے. تو انہوں نے وہ پروگرام شروع کیا, اینڈ ہی واز دین دا فرسٹ ڈائریکٹر جنرل آف پاکستان ریڈیو, جو پاکستان کا براڈ کاسٹنگ کارپوریشن ہے. ہی واز دا فرسٹ ڈائریکٹر جنرل دیر ان پاکستان. تو ان کے بڑے بھائی یونائٹڈ انڈیا کے پہلے
इंडियन डायरेक्टर जनरल है। तो मुझे नहीं मालूम, मुझे अक्सर जब मैं प्रोग्राम करता भी था और मैंने हर प्रोग्राम को मैंने, जैसे वो पहला होता है ना, पहला काम करना होता है, आपको पहली बार गाना है, आपको पहली बार प्रोग्राम करना है, आपको पहली बार कोई काम करना है, आप बड़े बड़े जज्बाती होते हैं, बड़े शौक रखते हैं, बड़ी घबराहट होती है। तो ये जहन में रखते हुए कि कहीं जो लेगेसी है हमारी वो खराब ना हो जाए या मेरी वजह से उस पर कोई दाग ना लग जाए, मेरा हमेशा मिजाज रहता था कि जब भी मैं कोई प्रोग्राम करता था, जैसे हम पयाम सुबह रोज करते थे, उससे पहले सुबह कश्मीर करते थे, उससे पहले आपका सुबहगाही करते थे या शहरबीन करते थे, या आज की सुर्खियां हमने शुरू कर दिया। तो जो भी प्रोग्राम में करता था, जो भी, या तर्जुमान बिलमुशाफा, तो मैं हर प्रोग्राम को अपना पहला प्रोग्राम जान के करता था, सिर्फ इसलिए कि मुझ में कोई ऐसी बात, मेरे जहन में कोई ऐसी बात ना आ जाए कि अब मैं बड़ा सीनियर हो गया हूं, बड़ा माहिर हूं, लोग मुझे पसंद करते हैं, अब कोई गम नहीं, मैं कुछ भी कर सकता हूं। नहीं, हर प्रोग्राम, ये आपको मैं वसूख से कहता हूं, दिल पर हाथ रखकर, कि हर प्रोग्राम, चाहे मैं दिन में 5 करता या 4 करता, हर प्रोग्राम में इस सोच के साथ करता था कि ये जिंदगी का मेरा पहला प्रोग्राम है। वो इसलिए कि कहीं लैतुलाल ना हो जाए और जो हमारी पतरस बुखारी साहब की या जड़े बुखारी साहब की लेगेसी जो है वो खराब ना हो जाए। उसी वजह से, उसी चीज को लेके फिर मैं आगे बढ़ा, फिर लोगों ने बहुत प्यार दिया। माशाल्लाह माशाल्लाह। आपका बहुत बहुत शुक्रिया बुखारी साहब, आपने हमें वक्त दिया और माजी के इतनी खूबसूरत यादों के साथ रूबरू करवाया। ब्रॉडकास्टिंग डे पे आपको खसूसी तौर पे मेरी तरफ से और हमारी आरएनए की पूरी टीम की तरफ से फिर से मैं आपको जाते जाते को बता दूं, जो मैंने पहला प्रोग्राम किया है रेडियो कश्मीर श्रीनगर की युवानी सर्विस से, तो अगर इजाजत हो मैं थोड़ा बता दूं आपको। जी जी। वो ये है कि मुझे बड़ा शौक था रेडियो जाने का, तो वहाँ युवानी सर्विस में एक प्रोग्राम चलता था अदबी फन पारों से। वो इंग्लिश जो कहानियां होती हैं छोटी छोटी, उनका उर्दू तर्जमा पेश करना होता था। तो मैंने 2-4 का तर्जमा करके मैं निकल गया रेडियो, घर से निकला क्लियरी से, तो श्रीनगर पहुंच गया। वहां भी तब भी सिक्योरिटी होती थी और तब भी वहां परमिशन होता था पास का। तो मैं जाके खड़ा हो गया, वो जो वहां पे सिक्योरिटी ऑफिसर थे, मैंने कहा मुझे अंदर जाना, उन्होंने कहा पास से, मैंने कहा नहीं। तो 3 दिन लगातार मैं गया, लगातार 10 बजे से लेकर 3-4 बजे तक रहा, अंदर नहीं जा पाया। तो चौथे दिन जब मैं फिर गया तो वेरी काइंड ऑफ दैट जेंटलमैन, अगर गुजर गया है तो अल्लाह ताला सुर्ग करे उसको। तो उसने मुझे कोई 12-12:30 कहा कि बेटा तुम रोज क्यों आते हो, क्या है? मैंने कहा मैंने लिखा है, दिखाना है। पास आज है क्या? मैंने कहा नहीं है। अच्छा साइड में बैठो 2 मिनट के लिए। तो कोई 10 मिनट के बाद वो छोटी पर्ची लेके आया, उस पर साइन था, कहा बेटा सीधे जाना, सीधे वापस आना। अब मैं अंदर जब गया, रेडियो कश्मीर श्रीनगर पहुंच गया पहली बार, तो अंदर तो भूल भुलैया है, कभी लेफ्ट जाओ, कोई राइट जाओ, फिर लेफ्ट जाओ, फिर राइट जाओ, फिर लेफ्ट जाके ऊपर चले जाओ। तो उर्दू सर्विस, युवानी सर्विस पहुंच गया, तो वहां कमरे में 2, एक साहिब और एक साहिबा तशरीफ रखी हुई थी। तो मुझे मालूम था एक साहिब के पास ही मुझे जाना है, और उनका नाम था, वो पिछले साल कोविड में गुजर गए, अल्लाह मगफिरत करे उनको, उबैद सिद्दीकी साहब थे बैठे। तो मैंने उनको दिखा दिया, तो उन्होंने कहा बेटा अच्छा लिखा है, लेकिन रेडियो की ये पहली बात जो मैंने सीखी उनसे कि रेडियो के लिए बहुत ज्यादा बातें बहुत कम लफ्जों में होनी चाहिए, तो इसको थोड़ा कंसाइज कर लो। और मैंने कहा ठीक है। तो उन्होंने वहीं पे मेरा नाम लिखा और डेट लिखा कब आओगे दिखाने के लिए। तो उस दिन मैं आ गया, मैंने दिखाया, उन्हें ओके कर दिया। तो फिर उसके बाद 5-10 दिन के बाद मुझे घर में बाय पोस्ट ऑफर लेटर मिला। फिर आके मैंने रिकॉर्ड कर ली को 50-55 रुपए शायद पहली फीस ली हमने तब। तो और वहां पे, और वो उबैद सिद्दीकी साहब बाद में बीबीसी उर्दू सर्विस चले गए, वहां से बहुत प्रोग्राम्स किए उन्होंने। हमारी नईमा अहमद महजूर साहिबा जो वहां थी, उनके साथ वो भी थे वहां पे, और पिछले साल आके गुजर गए। और जो उनके साथ दूसरी कुर्सी पे जो कश्मीरी प्रोग्राम करती थी, वो हमारी रुखसाना जबीन साहिबा है, आज है, अल्लाह ताला सलामत रखे। उसके बाद वो डायरेक्टर भी बन गई। तो इन दोनों के साथ मैंने, इन दोनों की मौजूदगी में मैंने अपने ब्रॉडकास्टिंग के सफर की शुरुआत की है। अल्लाह ताला एक को मग़फ़िरत करे, दूसरे को लंबी उम्र दे, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत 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 अच्छा लगा आपके साथ, और आरएनए को वक्त देने के लिए एक बार फिर से आपकी शुक्रगुजार हूँ। नाज़रीन, ये थे हमारे साथ जुड़े हुए सैयद बशारत बुखारी साहब, जो कि
آل انڈیا ریڈیو یا براڈ کاسٹنگ کے حوالے سے بہت ہی مشہور و معروف شخصیت ہیں. ان کی آواز سے لوگ ان کے بارے میں سب جان جاتے ہیں، پہچان جاتے ہیں. RNA کی چھوٹی سی کوشش، نیشنل براڈ کاسٹنگ ڈے 23 جولائی، ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ آج صرف آواز کے ذریعے ہم آپ تک پہنچیں، اور ہمارا یہ کنٹریبیوشن رہے گا نیشنل آل انڈیا ریڈیو یا براڈ کاسٹرز کے لیے. سلیوٹ ٹو آل آف یو. اللہ حافظ.